लोग बिलों से मर रहे हैं, गुर्बत से मर रहे हैं। फिर मैं कहता हूँ ना, आप IMF के साथ मुआहिदा ना तोड़ते बिजली ना। के मुआहिदे इमरान खान ने किए थे। चीनी की कितनी मिले हैं इमरान खान की? पूछे ना इमरान खान से, किस आप बता दें किस पूछे ना इमरान खान से कीमत आप क्या है। मेरे साथ यार मैं गुड़ की कीमत पूछ रहा हूं। किसान निशान में गुड़ की कीमत पूछ रहा हूं। कीमत नहीं मिली कि हमारे इन किसानों को ब्लैकमेलर का नाम दिया। सिचुएशन ये है खान साहब कि मेरा शनाख्ती कार्ड छोड़ के बाकी हर जगह हमारी सीएम मरियम नवाज साहिबा की तस्वीर, फिर आपकी चीफ मिनिस्टर एक OLX की 2023 की पोस्ट उठाकर शेयर करती है कि हमने चिन्होर में ये वॉशरूम लगा दिए। मरियम मौजूद है, खुराक देने के लिए मौजूद है, एक माँ के तौर पे मौजूद है, एक बेटी के तौर पे मौजूद है। मैं आपको लेकर चलता हूँ जलालपुर अलीपुर। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अगर वहाँ पर 90% पब्लिक ये कहे कि रहने के लिए जगह नहीं, खाने को कुछ भी नहीं, पहनने को कुछ भी नहीं, सही है, ठीक है, ठीक है। आते हैं 4 तोड़े देते हैं और फिर चले जाते हैं। आपका निशान करता है खान साहब, आपका क्या निशान कहता है रोटियां इन्हें भेजिया ने इन्हें। नवाज शरीफ साहब क्यों खामोश है? उसको पता है कि उसने कब कहां पर कितना बोलना है। दोनों बाप बेटी का इलेक्शन जो है वो मुतनाज़ है। 35 पेंशनों वाला इल्जाम था ना, बाद में जेब में डाल लिया था ना। 15 के करीब सीटें हैं जो खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गलत तरीके से जीती हुई निकली, वापस हो गई। नजम वली खान रोज रात को PTI खत्म शुद्ध, इमरान खान खत्म शुद्ध करके सोते हैं। हाँ। सुबह मेरा भाई फिर उठता है, PTI फिर खड़ी होती है। खुदा का शुक्र है ज़िशान, आप बच गए हैं। आप जितने जज्बाती हैं, आप अगर 9 मई को वहां पर पहुंच जाते तो मेरा भाई इस वक्त यहाँ पे बैठा उर्दू पॉइंट पे इंटरव्यू ना कर रहा होता। बहुत से ऐसे लोग तो जो बेचारे नहीं भी गए वो 9 मई में अंदर। 35,000 सैलरी में आपने बिल भी देना है, आपने खाना भी खाना है। ये वो हुकूमत है जिसने इमरान खान साहब के दौर में गवर्नमेंट को गिराना चाहते थे। बिलावल साहब, मरियम नवाज साहिबा, शहबाज शरीफ साहब, ये सब निकले थे महंगाई मार्च में। करोड़ों लोग यहाँ पर बेरोजगार हो जाते अगर इमरान खान का मंसूबा कामयाब हो जाता। मुशर्रफ साहब आए थे ना, उन्होंने कहा था नवाज शरीफ सब खा गया। फिर जरदारी साहब आ गए, उन्होंने कहा शरफ सब खा गया, दोबारा से बनाएंगे पाकिस्तान। फिर नवाज शरीफ साहब आ गए, फिर उन्होंने कहा ये खा गए सारे पीपल्स पार्टी वाले, फिर से पाकिस्तान को बनाएंगे। फिर इमरान खान साहब आ गए, फिर उन्होंने कहा ये दोनों मिलके खा गए, फिर से पाकिस्तान बनाएंगे। फिर नवाज शरीफ, मुस्लिम लीग नून, मरियम नवाज साहिबा, फिर ये सब मिलकर कहते हैं कि इमरान खान खा गया, अब फिर से मिलकर पाकिस्तान बनाएंगे। सर किन्हीं को मेरी बनना है? वो फ्लड वाली जगह के ऊपर जो डूबा हुआ है, वहां पर मरियम नवाज का पोस्टर लोग उठाकर खड़े हुए हैं कि जी आपको पानी भी दिया जा रहा है, आपको वॉशरूम भी दिया जा रहा है। एक मरीज के साथ एक मरीज की परमिशन होती है। ये बात बताने के लिए भी हॉस्पिटल की इमरजेंसी पे मरियम नवाज साहिबा की फोटो लगाई गई। ऐसी कौन सी गिदड़ सिंगी है नजीम अली खान साहब के पास कि PTV में लगे हुए हैं और 30 लाख रुपए तनख्वाह। प्राइम टाइम शो कर रहा था सिटी 42 का। जिन लोगों ने प्रोपेगेंडा किया है वो खुद तो यार करोड़ों रुपए कमाते रहे हैं। नजीम अली खान को चौधरी परवेज लाई से एक प्लॉट मिला था, एलो फड़ती साइड पर आओ, मैंने खोला तो 1000 के 5 नोट थे। उनका भी बंदा आया, वो भी 1000 रुपए के नोट मुझे पकड़ाने लगा। तो इस तरह ना शुरू से ही आदत पड़ गई। खान साहब का फ्यूचर क्या लगता है? जेल से बाहर आ जाएंगे? PTV का क्या फ्यूचर है? ये मैं एक जर्नलिस्ट से पूछ रहा हूँ, नॉट एंटी मीडिया। एस्टेब्लिशमेंट से लड़ के आप अपने आप को नहीं चला सकते हैं। सिकंदर साहब के होते हुए PTI का कुछ बना? नजम वली खान जनाब, तजर्बा सहाफत का 30 साल से ज्यादा। बिल्कुल, और वायरल भी हैं आप। अच्छा, आपकी बहुत सी चीजें आपकी वायरल है। आप कहते हैं तो जी मान लेता हूँ। इस वक्त हुकूमत चल रही है जी, फॉर्म 47, फॉर्म 45, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं फॉर्म 45, कुछ लोग कहते हैं फॉर्म 47, ठीक है। हुकूमत चल रही है, जबरदस्त चल रही है। इससे अच्छी क्या चलनी चाहिए? कैसे चल रही है? कैसे नहीं चल रही? महंगाई किस दौर में नहीं रही। मैंने जब से आपने अभी मेरे जर्नलिज्म के तजर्बे की बात की, मैंने आज तक किसी ताजर को, किसी किसान को ज़िशान ये कहते हुए नहीं सुना यार अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छा कार। मैंने परवेज़ मुशर्रफ के दौर में ताजरों के साथ कारोबार किए, प्रोग्राम किए, और वो रोते थे कि हमारा कारोबार नहीं चल रहा। पीपल्स पार्टी के दौर में, नवाज शरीफ का दौर जिसके बारे में फिगर्स कहते हैं कि बड़ा ज़बरदस्त दौर था, इकानमी ग्रो कर रही थी, खुश नहीं थे। मैंने आज तक कभी किसी ताजर को, किसी किसान को, किसी भी आम आदमी को अल्लाह का शुक्र अदा करते भी नहीं देखा। शायद हम नाशुक्रे लोग हैं। अवाम का कसूर है? नहीं, अवाम का कसूर नहीं है। मेरा ख्याल है ओवरऑल हम एक ऐसी सोसाइटी बन चुके हुए हैं जिसमें कनात नहीं है। ओवरऑल बात करूं, इसमें मैं कुछ कसूर हमारे हुक्मरानों का है, कुछ कसूर हमारी फौज का है, कुछ कसूर हमारे उन लोगों का है जो अमीर हैं। सब मिलजुल के भुगत कौन रहा है? सारी भुगतने उसका नतीजा। 35,000 सैलरी जी, 35,000 सैलरी में आपने बिल भी देना है, ठीक है, आपने खाना भी खाना है। बिल्कुल ठीक है। चीनी का रेट आपको नहीं हो पता है? सकता, नहीं गुजारा हो सकता, नहीं गुजारा हो सकता, नहीं गुजारा हो सकता। कौन है सकता? जिम्मेदार? आप कह रहे हैं। अच्छा चलें, अब इसका दूसरा पहलू देख लें। मैंने जिंदगी में हमेशा ना एक पहलू पे नहीं बात की। आप एक कारोबार करने लगे हैं, आपको वर्कर चाहिए, आप भी बिजनेस करने लगे हैं, आपको हुकूमत कहती है कि आपने 35,000 सैलरी देनी है। बंदा आपको 20 इस वक्त बेरोजगारी है, 20 पे भी मिल रहा है,
مل رہا ہے. آپ کو حکومت کہتی ہے آپ نے 35,000 روپے سیلری دینی ہے, اور آپ خود جب جمع تفریق کرتے ہیں کہ اگر آپ 35,000 40,000 50,000 سیلری دیں گے تو آپ بزنس نہیں کر پائیں گے, کیا کریں؟ نہیں, دونوں طرف کی بات ہے نا. ہاں, دونوں طرف کی بات ہے نا. یہ وہ حکومت ہے جس نے عمران خان صاحب کے دور میں گورنمنٹ کو گرانا چاہتے تھے. اچھا, بلاول صاحب, مریم نواز صاحبہ, ٹھیک ہے, شہباز شریف صاحب, یہ سب نکلے تھے مہنگائی مارچ میں. ٹھیک ہے, پیٹرول کا ریٹ آپ کو تب کا بھی پتا ہے. صحیح ہے, مجھے نواز شریف کے دور کا بھی پتا ہے. ہاں ٹھیک ہے, یہ مہنگائی مارچ. نہیں, پھر ایسے کریں نا, اگر آپ نے اس ڈیبیٹ میں جانا ہے تو پھر آپ عمران خان کے دور کی کیوں بات کرتے ہیں؟ آپ نواز شریف کے دور کی بات کریں نا, جب سے سازش شروع ہوئی, جب دھرنے ہوئے, جب 30 اکتوبر 2011 کا جلسہ ہوا, جب اس کے بعد عمران خان صاحب نے لانگ مارچ کیا, اس وقت تو پیٹرول 65 روپے لیٹر تھا نا. اس طرح تو ہم سٹارٹ میں جاتے جائیں گے تو پھر بہت بالکل نہیں. آپ نے بات کی ایک بات کریں گے, نہیں, ہم اس سے پچھلے عمران خان کا دور تھا, نون لیگ یہ کہتی تھی یہ مہنگا دور ہے, نہیں, ہم نواز شریف کے دور کی بات کیوں نہیں کریں گے؟ میں بتاتا ہوں, کیونکہ وہاں ڈیفینسو ہو جائیں گے. نہیں, ہم نے یہ مان لیا عمران خان دور میں مہنگائی تھی, اس لیے ہم نواز شریف دور میں جا نہیں رہے. ٹھیک ہے, کیونکہ نون لیگ نے یہ کہا کہ عمران خان کا دور مہنگا ہے. صحیح ہے, کیونکہ ہمارا دور سستا تھا. بالکل تھا. ٹھیک ہے, مہنگائی مارچ, حکومت نکالو, ان کو سائڈ پہ کرو, ہم آئیں گے, ہم آپ کو سستا دیں گے. ٹھیک ہے, کون سی ایک چیز سستی ملی؟ کوئی ایک چیز اس لیے سستی نہیں ملی کیونکہ عمران خان صاحب جاتے ہوئے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ توڑ کر چلے گئے. جب وہ معاہدہ توڑ کر گئے, پاکستان ڈیفالٹ کے کنارے پہنچ گیا, پاکستان سے ڈالر اڑنے لگا, پاکستان کی اکانومی پہ لوگوں کا اعتماد ختم ہو گیا. نہ صرف لوگوں کا ختم ہو گیا بلکہ عالمی اداروں کا ختم ہو گیا. اور خدا نہ خواستہ عمران خان موجود رہتا اور شہباز شریف نہ آتے تو یہ پاکستان ڈیفالٹ کر جاتا. اور ڈیفالٹ کو آپ بہت آسان سی چیز سمجھتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کیا ہے ڈیفالٹ ہو جائیں گے. ڈیفالٹ ہو جاتے تو اس ملک کے اندر جس پیٹرول کی آپ بات کر رہے ہیں نا کہ 350 روپے پہ چلا گیا تھا, اب 250 کے آگے پیچھے پھر رہا ہے, یہ پیٹرول آپ کو 3,000 روپے لیٹر نہ ملتا. جس بجلی کی آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ یونٹ آپ کو 40 روپے کا پڑ رہا ہے. یہ یونٹ آپ کو, آپ کی پروڈکشن 2 گھنٹے کی پروڈکشن رہ جاتی پوری کی پوری بجلی کی. اور یہاں پر لوگوں کے جتنی ٹیکسٹائل ملز ہیں, جتنی ایکسپورٹ کی, یہ کروڑوں لوگ یہاں پر بے روزگار ہو جاتے اگر عمران خان کا منصوبہ کامیاب ہو جاتا. یہ اس وقت نون لیگ کو نہیں پتا تھا جب وہ مہنگائی مارچ کر رہی تھی. نہیں, بالکل نہیں. اس وقت عمران خان نے آئی ایم ایف کے ساتھ چل رہا تھا. جب اس نے دیکھا کہ میرا اقتدار جا رہا ہے, اس نے یہ, میں لفظ بہت غلط استعمال کرنے لگا تھا, رک گیا ہوں, اس نے یہ حرکت کی کہ اس نے جب آئی ایم ایف, جب پیٹرول کی قیمت بڑھانی تھی آئی ایم ایف کے معاہدے کے مطابق, جب 170 روپے سے 190 روپے کرنی تھی, وہ واپس 150 اور 160 پر لے گیا. یہ معاہدہ ٹوٹ گیا, پاکستان میں ڈالر آنے بند ہو گئے. شیخ رشید کہہ کے گئے تھے نا, یہ بارودی سرنگیں بچھا کر گیا ہے عمران خان, اور اگر وہ بارودی سرنگیں پھٹ جاتی خدا نہ خواستہ تو یہاں پر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہاں پر غول نکلتے لوگوں کے, وہ یہاں پر پوش آبادیوں پر حملے کرتے, یہاں پر اتنے قتل و غارت ہوتا کہ آپ کو سمجھ آ جاتی. یہ کر کے گیا تھا عمران خان. جب مشرف صاحب آئے تھے نا تو انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف سب کھا گیا. اچھا, ٹھیک ہے, اور اس کو بھی بنانے میں دوبارہ پاکستان کو وقت لگا. ٹھیک ہے, پھر زرداری صاحب آ گئے, انہوں نے کہا پچھلی حکومتیں سب کھا گئی, مشرف سب کھا گیا, دوبارہ سے بنائیں گے پاکستان. ٹھیک ہے, کھپے پاکستان کا نعرہ لگا. پھر نواز شریف صاحب آ گئے, پھر انہوں نے کہا یہ کھا گئے سارے پیپلز پارٹی والے, پھر سے پاکستان کو بنائیں گے. پھر عمران خان صاحب آ گئے, پھر انہوں نے کہا یہ دونوں مل کے کھا گئے. اچھا, پھر سے پاکستان بنائیں گے. ٹھیک ہے, پھر نواز شریف, مسلم لیگ نون, مریم نواز صاحبہ, پھر یہ سب مل کر کہتے ہیں کہ عمران خان کھا گیا, اب پھر سے مل کر پاکستان بنائیں گے. اچھا, سر کنہیں کو میری بننا ہے. دیکھیں ہمارے پاس سیاستدان یہی ہیں ذیشان, ہم سیاستدان امپورٹ نہیں کر سکتے, ہم فوج امپورٹ نہیں کر سکتے, ہم جوڈیشری